नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब नाज़रीन हज़रात को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैंने आप लोगों के साथ सूरत दुहा पढ़नी है। इसका नाम, वजह तस्मिया और सूरत दुहा के मज़ामीन और सूरत दुहा का तर्जुमा और तफसील पढ़नी है। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरदा अलम यजिदक यतीमन फआवा ववजदक ضالًا फहदा ववजदक आइलन फअगना वअम्मल यतीम फला तक़हर वअम्मस साइल फला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जमा। शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। चाश्त की कसम और रात की जब पर्दा डाल ले कि तुम्हें तुम्हारे रब ने छोड़ा और ना मकरू जाना, और बेशक पिछली तुम्हारे लिए पहली से बेहतर है, और बेशक करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हें इतना देगा कि तुम राज़ी हो जाओगे। क्या इसने तुम्हें यतीम न पाया फिर जगह दी, और तुम्हें अपनी मोहब्बत में खुद रफ्ता पाया तो अपनी तरफ राह दी, और तुम्हें हाजतमंद पाया फिर गनी कर दिया। तू यतीम पर दबाव न डालो और मंगता को न झिड़को, और अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शान नज़ूल। जब हज़रत सदीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हा ने हज़रत बिलाल को बहुत गिरा कीमत पर ख़रीद कर आज़ाद कर दिया तो कुफ़ार को हैरत हुई, और उन्होंने कहा कि हज़रत सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसा क्यों किया? शायद बिलाल का इन पर कोई एहसान होगा जो उन्होंने इतना गिरा कीमत देकर ख़रीदा और आज़ाद किया। इस पर यह आयत नाजिल हुई और ज़ाहिर फरमा दिया गया कि हज़रत सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा का ये फ़ेल महज अल्लाह ताला की रज़ा के लिए है, किसी के एहसान का बदला नहीं है, और ना इनमें हज़रत बिलाल वगैरह का कोई एहसान है। हज़रत सदीक़ अकबर ने बहुत से लोगों को इनके इस्लाम के सबब ख़रीद कर आज़ाद किया, इस नेमत व करम से जो अल्लाह ताला इनको जन्नत में अता फ़रमाएगा। सूरत दुहा मक्की है। इसमें 1 रकू 11 आयतें 40 कलमे 172 हरूफ हैं। शान नज़ूल। एक मरतबा ऐसा इत्तफ़ाक़ हुआ कि चंद रोज़ वही न आई तो कुफ़ार ने बतरीक़ तान कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके रब ने छोड़ दिया और मकरूह जाना। इस पर वद्दुहा नाजिल हुई जिस वक्त के आफ़ताब बुलंद हो, क्योंकि ये वक्त वही है जिसमें अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा को अपने कलाम से मुशर्रफ़ किया, और इसी वक्त जादूगर सजदे में गिरे। चाश्त की नमाज सुन्नत है। इसका वक्त आफ़ताब के बुलंद होने से कबल ज़वाल तक है। इमाम साहब के नज़दीक चाश्त की नमाज़ें हज़रत इमाम जाफ़र सादक ने फरमाया कि चाश्त से मुराद वो चाश्त है जिसमें अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा से कलाम फरमाया। बाद मुफस्सरीन ने फरमाया कि चाश्त इशारा है नूर जमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, और शब कनाया है आपके गैसुए अम्बरीन से, यानी आखिरत दुनिया से बेहतर, क्योंकि वहाँ आपके लिए मुकाम महमूद होज़ मोरू खैर मऊद और तमाम अम्बिया और रसूल पर तकद्दुम, और आपकी उम्मत की तमाम उम्मतों पर गवाह होना, और आपकी शफ़ाअत से मोमिनीन के मर्तबे और दर्जे बुलंद होना, और बेइंतहा इज़्ज़तें और करामतें जो बयान में नहीं आती। यानी भी बयान फरमाए हैं कि आने वाले अहवाल आपके लिए गुज़िश्ता से बेहतर व बरतर हैं। गोया कि हक़ ताला का वादा है कि वो रोज़ बरोज़ आपके दर्जे बुलंद करेगा और इज़्ज़त पर इज़्ज़त और मुनसब पर मुनसब ज़्यादा फरमाएगा। और सात व बसात
آپ کے مراتب ترقیوں میں رہیں گے دنیا اور آخرت میں۔ اللہ تعالیٰ کا اپنے حبیب سے یہ وعدہ کریمہ ہے، ان نعمتوں کو بھی شامل ہے جو آپ کو دنیا میں عطا فرمائی، کمال نفس اور علوم اولین و آخر و ظہور امر، اعلاء دین اور فتوحات جو عہد مبارک میں ہوئیں، عہد صحابہ میں ہوئیں اور تا قیامت مسلمانوں کو ہوتی رہیں گی، دعوت کا عام ہونا، اسلام کا مشارق و مغرب میں پھیل جانا اور آپ کی امت کا بہترین ہونا، آپ کی وہ کرامات و کمالات جن کا اللہ ہی عالم ہے، اور آخرت کی عزت و تکریم بھی شامل ہے۔ آپ کو شفاعت عامہ خاصہ اور مقام محمود وغیرہ جلیل نعمتیں عطا فرمائیں۔ مسلم شریف کی حدیث میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں دوست مبارک اٹھا کر کرامات کے حق میں رد کر دیا، رو کر دعا فرمائی اور عرض کیا اللہم امتی امتی امتی۔ اللہ تعالیٰ نے جبریل کو حکم دیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جا کر دریافت کرو رونے کا کیا سبب ہے، باوجود کہ اللہ تعالیٰ دانا ہے۔ جبرائیل حسب حکم حاضر ہو کر دریافت کیا، سید عالم انہیں تمام حال بتایا اور غم امت کا اظہار فرمایا۔ جبرائیل امین نے بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ تیرے حبیب یہ عرض کرتے ہیں کہ وہ خوب کریں گے اور آپ کو گناہ خاطر نہ ہونے دیں گے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک میرا ایک امتی بھی دوزخ میں رہے گا میں راضی نہ ہوں گا۔ آیت کریمہ صاف دلالت کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ وہی کرے گا جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں گے، اور احادیث شفاعت سے ثابت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اسی میں ہے کہ سب گنہگار ان کی امت بخش دیے جائے۔ تو آیت احادیث میں پروردگار کو راضی کرنے کے لیے تمام مقربین تکلیفیں برداشت کرتے اور محنتیں اٹھاتے اور اس حبیب اکرم کو راضی کرنے کے لیے عطا عام کرتا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان نعمتوں کا ذکر فرمایا جو آپ کے ابتدائی حال سے آپ پر فرمائیں۔ سید عالم ابی والدہ ماجدہ کے متکفل آپ کے دادا عبد المطلب ہوئے۔ جب آپ کی عمر شریف 4 یا 6 سال کی ہوئی تو والدہ صاحبہ بھی وفات پا گئیں۔ جب آپ ابو طالب کو جو آپ کے حقیقی چچا تھے، آپ کی خدمت و نگرانی کی وصیت کی۔ ابو طالب آپ کی خدمت میں سرگرم رہے یہاں تک کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے ایک معنی یہ بیان کیا ہے کہ یتیم بمعنی یکتا و بے نظیر کے ہیں، جیسا کہ کہا جاتا ہے در یتیمہ۔ اس تقدیر پر آیت کے معنی یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزر و شرف میں یکتا بے نظیر فرمایا، آپ کو مقام قرب میں جگہ دی اور اپنی حفاظت میں دشمنوں کے اندر آپ کی پرورش فرمائی اور آپ کو نبوت اصطفیٰ رسالت کے ساتھ مشرف فرمایا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو مجھے لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کامنٹس کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔